बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। ये अब तक की सबसे बड़ी ख़बर है, यानी 8 फरवरी को जो एक सानहा हुआ, जिन लोगों ने पाकिस्तान के अंदर एक हुकूमत बनाई और धांधली के साथ एक हुकूमत बनाई, तो धांधली का फ़ायदा उठाने वालों के लिए 8 फरवरी किसी सानहे से बड़ा नहीं था। उस दिन लोगों ने जो है वो 14 तबक रोशन कर दिए इमरान खान के तमाम मुखालिफिन के। तो जो गुज़िश्ता दिन था, यानी आप ये सुबह के वक्त वीडियो सुन रहे हैं, पाकिस्तान में सुबह का वक्त होगा और 27 तारीख है, लेकिन 26 तारीख की रात को एक बहुत बड़ी धमाकादार खबर थी जिसने पूरे पाकिस्तान को हिलाकर रख दिया। पूरी दुनिया के अंदर ये खबर फैल गई और ख़बर यह है कि पाकिस्तान का जो वफाकी दारुल हुकूमत है इस्लामाबाद, उसकी जो हाई कोर्ट है, उसके 75% जजेज़ ने एक लेटर लिखा है और उसके अंदर उन्होंने जो शिकायत की है ये है सबसे खौफनाक चीज़। मैं डॉन अखबार से आपको ये पढ़ के सुनाता हूँ कि डॉन ने इसको कैसे रिपोर्ट किया, डॉन उर्दू ने, और ये चीज़ें आपके सामने रख देता हूँ कि एक्चुअली जजेस कहना क्या चाह रहे हैं उस लेटर के अंदर। क्योंकि मैंने आपको 1 दिन पहले 2 दिन पहले एक वीडियो मैंने की थी, उसमें मैंने आपको कुछ चीज़ें बताई थी। मैंने आपको बताया था कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो चीफ़ जस्टिस हैं वो तनहा रह गए हैं, बाकी जजेस जो हैं वो बहुत तंग आ चुके हैं, बहुत सारी चीज़ों में बेजा मुदाखलत हो रही है और वो चाहते हैं कि अदलिया की जो स्पेस है वो अदलिया को वापस मिले। इसी तरह लाहौर हाई कोर्ट में बेचैनी है, पेशावर हाई कोर्ट में बेचैनी है, इस्लामाबाद जो सुप्रीम कोर्ट है वहाँ पे कुछ जजेस में बेचैनी है। ये बातें अब फैल रही हैं और जो लोग अदलिया को रिपोर्ट करते हैं वो ये बातें बता रहे हैं। अब इसका नुक्ता आगाज़ हो गया है। मैंने जब ये खबर पढ़ी तो उसके बाद मैंने जो पहला ट्वीट किया था वो यही था कि बारिश का पहला कतरा। देखना ये है कि ये जो बारिश हुई है ये एक सैलाब में कन्वर्ट होती है या इसके आगे बंद बांधा जा सकता है, क्योंकि अभी तक जो चीज़ें नेचुरल अंदाज में हो रही हैं या आइन और कानून अपना रास्ता बनाने की जब भी कोशिश करता है तो उसके रास्ते में एक बंद बांध दिया जाता है। जैसा कि 8 फरवरी को पाकिस्तान की आवाम ने बहुत बड़े पैमाने पर निकल कर वोट डाले और इमरान खान को 2/3 अक्सरियत से ज़्यादा कामयाबी दिलवाई, लेकिन उस आइनी और कानूनी कामयाबी के सामने धांधली का एक बहुत बड़ा बंद बांध दिया गया जो अब तक तो बंधा हुआ है। अब इसी तरह ये जो अदालती लेटर है, पहले इस पे आप गौर कीजिए वो क्या रहा है, फिर आगे बढ़ते हैं। नंबर 1, खबर ऐसे है कि 6 हाई कोर्ट जजेस का जुडिशल काउंसिल को खत, अदालती उमूर में एग्जीक्यूटिव एजेंसियों की मुदाखलत का जिक्र इस खत के अंदर मौजूद है जी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस ने जजेस के काम में खुफिया एजेंसियों की मुबैना मुदाखलत और दबाव में लाने से मुताल्लिक सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को ख़त लिख दिया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी, जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी, जस्टिस बाबर सत्तार, जस्टिस सरदार एजाज इसहाक खान, जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर और जस्टिस सिमन रिफत इम्तियाज़ की जानिब से ये ख़त लिखा गया है। ख़त में कहा गया है कि हम बतौर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस सुप्रीम जुडिशल काउंसिल से एग्जीक्यूटिव मेंबरान बशमूल खुफिया एजेंसियों के जजेस के काम में मुदाखलत और जजेस को दबाव में लाने से मुताल्लिक रहनुमाई चाहते हैं। वो ये कह रहे हैं कि जजेस को काम से रोका जाता है या उनके काम में मुदाखलत की जाती है और एजेंसियों की जानिब से, खुफिया एजेंसियों की जानिब से जजेस के काम में मुदाखलत भी हो रही है, उनको दबाव में लाया जा रहा है। ख़त में कहा गया कि ये मामला सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले के नतीजे में सामने आया है जिसमें सुप्रीम कोर्ट की जानिब से जस्टिस शौकत अजीज़ सिद्दीकी की साल 2018 में बरतरफी को गलत और गैर कानूनी करार दिया गया और कहा गया कि जस्टिस शौकत अजीज़ सिद्दीकी को रिटायर तस्वुर किया जाए। उनकी सारी मुराद और वो सब चीज़ें उनको वापस मिल गई। सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की जानिब से जस्टिस शौकत अजीज़ सिद्दीकी को इस वक्त बरतरफ कर दिया गया था जब उनकी जानिब से ये इल्ज़ाम आयद किया गया था कि खुफिया एजेंसी के एहलकारों ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में बेंचेस की तश्कील और एहतसाब अदालत इस्लामाबाद में मुकदमात के ट्रायल में मुदाखलत की है। ये उन्होंने इल्ज़ाम लगाया था उस वक्त एजेंसीज के ऊपर जस्टिस शौकत अजीज़ सिद्दीकी साहब ने, उसके बाद उनको बरतरफ कर दिया गया था। अब इस खत में ये बताया गया है कि इन इल्ज़ामात के बाद उस वक्त की वफाकी हुकूमत और आर्मी चीफ की जानिब से जस्टिस शौकत अजीज़ सिद्दीकी के खिलाफ शिकायत दायर की गई थी। उसमें कहा गया है कि सुप्रीम कोर्ट की जानिब से अपने हालिया फैसले में कहा गया कि किसी भी जज को सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की जानिब से तहकीकात किए बगैर बरतरफ नहीं किया जा सकता। सुप्रीम जुडिशल काउंसिल एक बॉडी होती है जिसमें सीनियर तरीन जजेस मौजूद होते हैं
جو ججز کے معاملات کے اوپر فیصلہ کرتی ہے اور دیگر بڑے اہم جو معاملات ہیں ان کو وہ دیکھتی ہے، یہ اس کی بات کر رہے ہیں۔ انہوں نے پہلے برطرف کیا تھا اور بعد میں انہوں نے فیصلہ دیا کہ شوکت عزیز صدیقی صاحب کی برطرفی جو ہے وہ غلط ہے۔ سپریم کورٹ نے اپنے حالیہ فیصلے میں جسٹس شوکت عزیز صدیقی کی برطرفی کو بدنیتی پر مبنی قرار دیا ہے۔ خط کے مطابق سپریم کورٹ کے حالیہ فیصلے سے جسٹس شوکت عزیز صدیقی کے موقف کی جیت ہو گئی ہے، تاہم غیر قانونی برطرفی کا ازالہ ممکن نہیں ہے، بہت دیر ہو چکی ہے۔ کیا اس وقت واقعی خفیہ ایجنسی کے اہلکار عدالتی معاملات میں مداخلت کر رہے تھے اس وقت جب الزام لگایا تھا شوکت عزیز صدیقی صاحب نے؟ اس کا جواب نہیں مل سکا ہے۔ اگر خفیہ ایجنسی کے اہلکار واقعی عدلیہ کی آزادی کو مجروح کرنے میں ملوث تھے تو کیسے ان کو احتساب کے کٹہرے میں کھڑا کیا جا سکتا ہے تاکہ مستقبل میں ایسے واقعات رونما نہ ہوں؟ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ شوکت عزیز صدیقی اگر سچ بول رہے تھے تو جن لوگوں نے ان کے ساتھ ظلم کیا تھا یا ان کو دباؤ میں لیا تھا ان کے خلاف کیا کارروائی ہوگی، اور اب وہ سچے ثابت ہو چکے ہیں تو کارروائی ان کے خلاف ہونی چاہیے، یہ انہوں نے نقطہ اٹھایا۔ متن کے مطابق سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد جسٹس شوکت عزیز صدیقی نے بھی میڈیا انٹرویوز میں خفیہ ایجنسی کے اہلکاروں کی عدالتی معاملات میں مداخلت کے الزامات کی تحقیقات کا مطالبہ دہرایا ہے۔ خط میں یہ بھی کہا گیا کہ ہم جسٹس شوکت عزیز صدیقی کے الزامات کی تحقیقات کے مطالبے کی حمایت کرتے ہیں اور چاہتے ہیں کہ ان تحقیقات کا دائرہ اختیار وسیع کر کے اس بات کا تعین بھی کر دیا جائے کہ آیا آج بھی خفیہ ایجنسی کے اہلکار عدالتی معاملات میں مداخلت کرتے ہیں یا نہیں کرتے۔ اب یہ جو ایک کیس ہے اس کو بنیاد بنا کر جو بیسک مدعا ہے اس کی طرف آ گئے ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 ججز۔ خط میں کہا گیا ہے کہ ججز کا موجودہ کوڈ آف کنڈکٹ اس حوالے سے رہنمائی کرنے سے قاصر ہے کہ ججز کی جانب سے خفیہ اداروں کے اہلکاروں کی جانب سے عدلیہ کی آزادی کو مجروح کرنے کا کیا رد عمل دیا جائے۔ ہم سمجھتے ہیں کہ اس بات کی تحقیقات انتہائی اہم ہے کہ کیا ریاست کی جانب سے عدلیہ کے کام میں مداخلت کی پالیسی اب بھی جاری ہے جس پر خفیہ ایجنسی کے اہلکار عمل درآمد کرواتے ہیں۔ ججز کی جانب سے لکھے گئے خط میں اسلام آباد کی عدلیہ کو خفیہ ایجنسیوں کی جانب سے درپیش دھمکی آمیز واقعات کا بھی ذکر کیا گیا ہے۔ خط میں لکھا گیا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے 3 رکنی بینچ نے بانی پی ٹی آئی کے خلاف ٹیرین وائٹ کیس کے قابل سماعت ہونے یا نہ ہونے سے متعلق فیصلہ محفوظ کیا تھا۔ اس میں جناب 3 ججز تھے۔ یہ بات میں آپ کو پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے ایک بڑے جج صاحب کے داماد کے ڈرائیور نے یہ کیس کیا تھا عمران خان صاحب کے خلاف، اور اس کے اندر بڑے مہنگے 3 بڑے وکیل کیے گئے تھے اور 3 ججز اس کیس کو سن رہے تھے۔ حالانکہ اس سے پہلے اس کیس کو جو ہے وہ یہ کہہ دیا گیا تھا کہ یہ نہیں سنا جا سکتا، لیکن چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے یہ کیس لگا دیا اور اس میں شامل 2 دیگر ججز کی جانب سے اختلاف کیا گیا چیف جسٹس سے۔ چیف جسٹس نے کہا قابل سماعت ہے، باقی 2 ججز نے کہا کہ قابل سماعت نہیں ہے۔ تو خط میں کہا گیا کہ جن ججز کی جانب سے درخواست کو ناقابل سماعت قرار دیا گیا ان کو خفیہ ایجنسیوں کے اہلکاروں کی جانب سے دوستوں اور خاندان کے افراد کے ذریعے سے دھمکیاں دی گئیں اور دباؤ میں لانے کی کوشش کی گئی۔ اچھا، یہ جو معاملہ ہے نا، اس کو یاد رکھیے گا، اس کو ابھی تک تقریباً پینڈنگ کیا ہوا چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے، اور چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ پہ پاکستان تحریک انصاف بار بار یہ الزام عائد کرتی ہے کہ وہ عمران خان صاحب کے معاملات میں یا پاکستان تحریک انصاف کے معاملات میں ایک جانبدار جج کی حیثیت سے جانے جاتے ہیں، اور ان کے جو فیصلے یا چیزیں ہیں وہ عمران خان کو یا پاکستان تحریک انصاف کو سوٹ نہیں کرتی ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف بار بار الزام لگاتی ہے۔ تو اس کیس میں ان کا موقف کچھ اور تھا، 2 ججز کا کچھ اور تھا، تو وہ 2 ججز جیت گئے یہ معاملہ، وہ معاملہ عمران خان کے حق میں ہو گیا، لیکن وہ ابھی تک پینڈنگ پڑا ہوا ہے۔ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے پتہ نہیں کیوں اس کو ابھی تک، میری اطلاع کے مطابق تو وہ پینڈنگ ہے۔ اب اس میں ہوا یہ کہ ججز کہہ رہے ہیں ہم پہ بہت دباؤ ڈالا گیا خفیہ ایجنسیوں کی جانب سے۔ اس میں کہا گیا کہ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کو اس سے آگاہ